अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हकीम मोहम्मद आसिफ शहजाद आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज मेरे साथ शहर की सियासी, समाजी और कारोबारी शख्सियत सीनियर नायब सदर मरकज़ी प्रॉपर्टी एसोसिएशन शेख सरफराज अहमद मेरे साथ मौजूद हैं। अल दुबई एस्टेट डील इनकी 18 ब्लॉक में अपना बिजनेस है एस्टेट के हिसाब से। तो इनसे हम आपके बारे में पूछवाते हैं आपके सवालों के जवाबात कि प्रॉपर्टी के हिसाब से क्या पोजीशन है, मुल्की हिसाब से या हमारे शहर के हिसाब से। अस्सलाम वालेकुम शेख साहब। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल चाल है जी? जी अल्हम्दुलिल्लाह। शेख साहब, बड़े दिनों से हम आपके पीछे लगे हुए थे कि आप हमें टाइम दें, कुछ जो सवालात हैं प्रॉपर्टी के हिसाब से फैमिलियों में जो आ रहे हैं जी जी। तो उसके बारे में हम आपसे पूछना चाह रहे हैं कि इस वक्त जो पोजीशन है प्रॉपर्टी की वो क्या जा रही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे बड़ी बात तो हकीम शेख आसिफ साहब को मैं वेलकम करता हूं, जिन्होंने मुझे इस प्रोग्राम में शामिल किया। तो प्रॉपर्टी के हवाले से मैं ये समझता हूं कि जो अब हालात है ना जी हमारे पंजाब के, बल्कि ख़ास तौर मैं सरगोदा से बात करूंगा क्योंकि मैं सीनियर वाइस प्रेसिडेंट मरकज़ी प्रॉपर्टी एसोसिएशन का हूं। तो उसके हवाले से हमारे पास वैसे भी कई ऐसे मामलात आते रहते हैं प्रॉपर्टियों के हवाले से जो लोग बहुत ज़्यादा डिसहार्ड है। लोग कहते हैं कि हमारे यहाँ पे एक तो कभी हड़तालें रहती हैं, तहसीलों में बयान नहीं होते, लोगों की पेमेंटों के मामलात होते हैं, और मेरी हुक्म बाला से पंजाब वज़ीर आला पंजाब अपना मोहसिन नकवी साहब से वज़ीर आज़म पाकिस्तान से इल्तिजा है कि प्रॉपर्टी के हवाले से जितना टैक्स हो सके वो कम करें, ताकि टैक्स जितना प्रॉपर्टी में कम होगा और हमारे जितने प्रॉपर्टी डीलर भाई हैं, हमारे दोस्त अहबाब हैं, वो इसमें अपने बच्चों का रिज़्क भी कमा सकेंगे। क्योंकि हमारे यहाँ प्रॉपर्टी के टैक्स इन्होंने इतने के लगा दिए हैं कि प्रॉपर्टी के टैक्स लगाने की वजह से कभी गेम टैक्स बढ़ जाता है, कभी टैक्स बढ़ जाते हैं, और कभी तहसील में जितने भी मामलात हैं किसी को रजिस्ट्री नहीं मिलती, उनमें जितने भी तहसीलदार हैं, गर्दावर हैं, पटवारी हैं, ये लोगों से करप्शन करते हैं या इनको पूछने वाला कोई नहीं है। और मैं बार बार रिक्वेस्ट करूँगा हुकूमत पंजाब से, मोहसिन नकवी साहब वज़ीर आला पंजाब से, कि वो इनकी ज़रा थोड़ी सी ना खिंचाई करें और इनको पूछें कि यहाँ पे प्रॉपर्टी का एक तो लोग टैक्स भी देते हैं और उसके बाद अपना पैसा भी लगाते हैं, उसके बावजूद लोग तहसीलों में जलील होते हैं, रुसवा होते हैं, और वहाँ पे कोई इनके असूल नहीं है, कोई रूल नहीं है, सिर्फ करप्शन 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 है। पैसा दो, रजिस्ट्री निकलवा लो, पैसा दो, फर्द ले लो। इनको चाहिए कि कम से कम कुछ ये असूल बनाएं। लोगों की पेमेंटें करोड़ों का लेन देन होता है, वो फंसी रहती हैं, लोग परेशान होते हैं, डिस्प्यूट आ जाते हैं भी। शेख साहब, जो इस वक्त सरगोदा शहर में प्रॉपर्टी का जो कारोबार है उसकी क्या पोजीशन है? इस वक्त कारोबार टैक्सेस की वजह से ना जी, अच्छा। टैक्सेस की वजह से कारोबार के बहुत ज़्यादा स्लो हुआ है, यानी कि कारोबार ठंडे हुए हैं। और मैं समझता हूँ कि हुकूमत को चाहिए कि इस काम में हम प्रॉपर्टी डीलर एसोसिएशन के हवाले से मैं ये अहकाम बाला को ये आवाज़ पहुँचाना चाहता हूँ कि टैक्सों में प्लीज़ मेहरबानी करके ना खसूसी जो है ना शफकत करें, और ये गेम टैक्स भी कम करें और स्टाम्प ड्यूटी भी कम करें, ताकि लोगों को इसमें मज़ीद रिलीफ मिल जाए। हालांकि यहाँ से पाकिस्तान लेवल में, पंजाब लेवल में ख़ास तौर पे रेवेन्यू इकट्ठा होता है, और ये रेवेन्यू पंजाब हुकूमत की यानी कि गवर्नमेंट के अपनी ही ख़जानों में इकट्ठा होता है और इनको फ़ायदा होता है। बल्कि मैं समझता हूँ कि इनको मज़ीद हमें रिलीफ देना चाहिए, ताकि प्रॉपर्टी का बिज़नेस एक अच्छा बिज़नेस है। इसमें हज़ारों नहीं लोग, करोड़ों लोग इसमें बिज़नेस कर रहे हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह इसमें सारों को रिलीफ मिलेगा, उनका एक मुस्तकबिल होगा और पाकिस्तान भी तरक्की करेगा। क्योंकि जितने टैक्स हम, वैसे तो टैक्स हम सारे देते हैं, लेकिन वो टैक्स खजानों में भी कम जाते हैं। अगर कोई जाते हैं तो वो फिर मैं समझता हूँ कि सबसे ज़्यादा टैक्स प्रॉपर्टी का जाता है, और उसके बावजूद प्रॉपर्टी वालों को रिलीफ नहीं मिलता। यहाँ तहसीलदार भी परेशान करते हैं, गर्दावर, पटवारी, जो भी बंदा है यहाँ पे परेशान करता है। किसी साइल को मेरिट पे कोई काम नहीं मिलता, सब परेशान रहते हैं। अच्छा शेख साहब, आप प्रॉपर्टी के कारोबार के साथ मुंसलिक है अरसा दराज से, तो प्रॉपर्टी की खरीदो फरोख्त के बारे में जो आम साइल हैं, जैसे हम कोई चीज़ खरीदते हैं या कोई हमने फरोख्त करनी है, तो किन चीज़ों का बुनियादी हमें ख्याल रखना चाहिए ताकि हम फ्रॉड वगैरह से बच सकें? बस उसमें ये है जी कि हमारे यहाँ पे कुछ चंद डीलर दोस्त अहबाब हैं जो मतलब कि जिन्होंने मतलब कि काम किए हैं, लेकिन उन्होंने अपने कारोबार में मुखलसपन नहीं दिखाया। वो मतलब कि लोगों के साथ फ्रॉड करते रहे हैं, और उनमें हमें तो
ظاہری بات ہے آج ہر بندہ لالچی ہے، جس کو کوئی کم ریٹ نظر آتا ہے تو وہ سمجھتا ہے کہ یہ پراپرٹی میرے لیے بارے میں ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ پراپرٹی کے تو ویسے کچھ رول ہیں، اصول ہیں. پہلے فرد چیک کریں، فرد کے بعد اس کا پٹوار خانہ چیک کریں، پٹوار خانے کے بعد اس کو دیکھیں کہ بھئی اس کے نام اگر کوئی ایگریمنٹ ہے تو اگر وہ اس نے کسی بندے نے خرید کیا وہ ایگریمنٹ کے حوالے سے، تو ایگریمنٹ بھی اس کا کم از کم کنفرمیشن انفارمیشن لیں کہ یہ ٹھیک ہے یا نہیں. تو اس کے بعد پہلی بات یہ ہے کہ یہ تو ایک اعتماد کا کاروبار ہے. یہاں پہ صرف ایک کام ہے اعتماد کا، زبان کا، اور ہم نے ایک دوسرے پہ اعتماد کرنا بھی ہوتا ہے، کروانا بھی ہوتا ہے. لیکن ہماری کوشش ہوتی ہے اگر آپ کا ریٹ مارکیٹ سے کم ہے تو سمجھیں کہ یار اس میں کوئی ڈاؤٹ تو نہیں ہے. اگر میرٹ ہے تو میرٹ پہ تو ظاہری بات ہے ہر چیز، ایک مارکیٹ کا جو ریٹ ہوتا ہے اس کا تو سب کو پتا ہے نا، ڈیلروں کو، انویسٹر کو بھی پتا ہوتا ہے. ہاں جو معصوم انویسٹر ہیں جو نئے فرسٹ ٹائم آ رہے ہیں تو ان میں ان کو تھوڑا سا یہ ہے کہ اگر ان کا ڈیلر اچھا ہے، وہ ان کے ساتھ اچھا اعتماد والا ڈیلر ہے، کام کر رہا ہے یا ان سے وہ اعتماد کرتے ہیں تو ان سے اگر وہ لیتے دیتے تو انشاءاللہ. یہاں ویسے تو سارے ڈیلر اچھے ہیں کیونکہ کبھی ایسا ہوا نہیں. اگر چند ڈیلروں نے ماحول خراب کیا ہوا ہے تو میں تو ان کا نام نہیں لینا چاہتا، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ لوگ خود بھی انہی لوگوں کے پاس بیٹھے ہوتے ہیں. تو یہاں میرٹ پہ جو کام کرتے ہیں ان لوگوں کو لوگ سمجھتے ہیں کہ یار ان کا وہ لالچ والے جو لوگ ہیں وہ پھر وہیں جا کے پھنستے ہیں. اچھا شیخ صاحب، یہ جو کمرشل پراپرٹی ہوتی ہے اور جو مطلب عام گھریلو ہے، ان کے ریٹوں میں جو فرق ہے جی جی یہ گورنمنٹ کی بھی طرف سے ہوتا ہے یا یہ صرف مطلب کمرشل ہو جانے پہ، جیسے ایک پہلے وہ گھر ہوتے تھے بعد میں وہ مارکیٹ بن گئی، تو اس کا کچھ بتائیں بھی کیا ہے؟ اس کا یہ ہوتا ہے کہ کمرشلی ہوتے ہیں، جو کمرشل بن جاتا ہے پھر اس کے کمرشلی نقشے بھی بنتے ہیں اور کمرشلی اس کی پراپرٹی بھی ویلیویشن بھی ہوتی ہے. کیونکہ اس کی ویلیویشن جو ہے نا مارکیٹ کے حساب سے جو شیڈول ریٹ ہے نا جی سرکاری، اس کے حساب سے اس کی مالیت لگتی ہے. اور اس پہ تو کوئی ڈاؤٹ ہی نہیں ہے کہ بھئی کوئی بڑھا سکتا ہے یا کم کر سکتا ہے. ویسے کوئی مطلب کہ مل ملا کے کوئی کروا لے تو اس کا میں نہیں کہہ سکتا، لیکن وہ سارا ایک میرٹ پہ ہوتا ہے. اس میں کوئی مطلب کہ ایسی بات نہیں ہوتی کہ جس کے ساتھ کوئی زیادتی ہو، کیونکہ وہ سرکار کے جو اسٹام نکلتے ہیں اور وہ پیمنٹیں جو ہیں وہ بینکوں میں جاتی ہیں. تو اس میں جو ہے نا جی میں سمجھتا ہوں کہ وہ کام سارا میرٹ پہ ہوتا ہے. لیکن آگے جب تحصیلوں میں جاتا ہے، رجسٹریاں ہو جاتی ہیں، وہاں پہ پھر رشوت چلتی ہے. وہاں پہ یہ لوگ پھر کسی کا احساس نہیں کرتے، یہ صرف جسٹ ایک اپنا مفاد اٹھاتے ہیں. یہ نہیں دیکھتے کوئی غریب ہے، کوئی امیر ہے، کوئی کس کی کیا ہے، کہ وہ بیان لیتے ہیں. 6 ماہ رجسٹریاں پھنسی رہتی ہیں اور 6 ماہ رجسٹریاں واپس نہیں آتی اور ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں. ان کو اتنا بھی احساس نہیں ہوتا. اور یہ اس ٹائم میرے خیال میں کچہریوں کے ایک قسم کے نا وہ ظالم بنے ہوئے ہیں. یہ کسی کا احساس نہیں کرتے. کہتے ہیں جی پیسے لاؤ تو اپنی رجسٹری لو، پیسے لاؤ تو یہ کرو. پیسوں کی خاطر نا مطلب جو پیسے دے گا وہ رجسٹری لے گا، جو پیسے دے گا وہی اپنے رجسٹری کو پاس کروائے گا. حالانکہ جو میرٹ ہے وہ میرٹ اور رول اصول کے مطابق یہ ایک کام بھی نہیں کرتے. اور میری بار بار ریکویسٹ ہے محسن نقوی صاحب وزیر اعلیٰ پنجاب صاحب سے کہ ایک دفعہ کچہریاں میں سرگودا میں چکر لگائیں اور بھی ایسے ادارے ہیں جن میں چکر لگائیں. کیونکہ تاجروں کے حوالے سے بھی ہم بیٹھتے ہیں تو تاجروں کی بھی کئی ایسی پریشانیوں کے عالم میں ہوتے ہیں کہ کاروبار کی مطلب کہ مینجمنٹ نہیں کر پاتے. تو اس میں بھی میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا وزیر اعلیٰ پنجاب صاحب سے کہ وہ ایک دفعہ آ کے کچہریوں کا ایک حال دیکھیں اور یہاں کے ماحول دیکھیں. لوگ 2 4 15 دن اب پیچھے کھڑے رہتے ہیں، کوئی ان کو پوچھنے والا نہیں، کوئی رجسٹری کر کے دینے والا نہیں ہے. جہاں بیٹھے ہیں وہ بیچارے بیٹھے ہیں، ان کی پیمنٹوں کے معاملات ہوتے ہیں، ان کے زبان کے اعتماد کے معاملات ہوتے ہیں، ان کی ایک ریٹرن ہوتی ہے جو بیانہ ہوتا ہے وہ بھی ان کا بیچاروں کا پرابلم میں آ جاتا ہے. کیونکہ جب ٹائم پہ ان کی رجسٹری نہیں ہونی تو ان کی پیمنٹوں کے معاملات خراب ہو جاتے ہیں. تو اس لیے میں بار بار وزیر اعلیٰ سے، وزیر اعظم پاکستان سے، نگران حکومت سے ریکویسٹ کروں گا کہ ایک دفعہ، اور محسن نقوی صاحب سے میں بہت ان کو لائک کرتا ہوں کیونکہ انہوں نے بہت اچھے کام کیے اور یہ شارٹ ٹائم میں نگران حکومت میں بہت اچھے کام کر کے انہوں نے دکھائے. اور اب مجھے امید ہے کہ وہ سرگودا بھی چکر لگائیں گے اور یہ ہماری جو تحصیلیں ہیں، کچہریاں ہیں، ان کے بھی حال دیکھیں کہ یہاں پہ لوگ کتنے پریشان ہیں اور بیچارے کن کن معاملات سے گزر کے جاتے ہیں. شکریہ، بہت شکریہ شیخ صاحب، آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے ہمیں ٹائم دیا ہے. اللہ آپ کو خوش رکھیں، اللہ آپ کو جزائے خیر دیں. بہت شکریہ جی. السلام علیکم.